आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 13 की मशक़ कर रहे थे, मज़ीद आगे मशक़ करते हैं। हमारे भाई बहुत ज़्यादा हमें प्यार तो देते हैं, हमारी वीडियोस देखते भी हैं, लेकिन सब भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वाव लाम ज़बवल, वाव लाम ज़बवल, लाम ज़बला, लाम ज़बला, वल्ला वल्ला, ज़ाल या ज़िर्ज़ी, ज़ाल या ज़िर्ज़ी, वल्लज़ी वल्लज़ी, नून ज़बना, नून ज़बना, वल्लज़ीना, वल्लज़ीना, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम अलिफ ज़बर मा, मीम अलिफ ज़बर मा, मिम्मा, मिम्मा, हमज़ा मीम पेश हमज़ा मीम पेश मीम ज़बर मा, मीम ज़बर मा, उम्मा, उम्मा, ता दो ज़ेतिन, ता दो ज़ेतिन, उम्मतिन, उम्मतिन, फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, हमज़ा मीम पेश हमज़ा मीम पेश फा फा, मीम पेश मीम पेश मु, फा फा, हा उल्टा पेश हू, हा उल्टा पेश हू, फा उम्मुहु, फा उम्मुहु, मीम पेश मीम पेश मु, सीन मीम ज़बसम, सीन मीम ज़बर सम, मुसम, मुसम, मीम दो ज़बर मद, मीम दो ज़बर मन, मुसम्मन, मुसम्मन, जीम नून ज़बर जन, जीम नून ज़बर जन, नून खड़ा ज़बर ना, नून खड़ा ज़बर ना, जन्ना, जन्ना, ता दो ज़ेतिन, ता दो ज़ेतिन, जन्नातिन, जन्नातिन, वल्लज़ीना, वल्लज़ीना, मिम्मा, मिम्मा, उम्मतिन, उम्मतिन, फ़उम्मुहु, व उम्मुहु, मुसम्मन, मुसम्मन, जन्नातिन, जन्नातिन, वाव नून ज़बर वन, वाव नून ज़बर वन, नून खड़ा ज़बर ना, नून खड़ा ज़बर ना, वल्ला, वन्ना, शीन ज़ेर शी, शीन ज़ेर शी, वन्नाशी, वन्नाशी, ता खड़ा ज़बर ता, क़ा खड़ा ज़बर क़ा, वन्नाशिता, वन्नाशिता, ता ज़ेती, ता ज़ेती, वन्नाशिताति, वन्नाशिताति, वाव नून ज़बर वन, वाव नून ज़बर वन, नून जीम ज़बर नज, नून जीम ज़बर नज, वन्नज, वन्नज, मीम ज़ेर मी, मीम ज़ेर मी, वन्नजमी, वन्नजमी, काफ वाव पेश कु, काफ वाव पेश कु, वाव ज़ेर वी, वाव ज़ेर वी, कुवी, कुवी, रा ता ज़बरत, रा ता ज़बरत, कुविरत, कुविरत, मीम पेश मु, मीम पेश मु, ता हा ज़बर तह,
طا ها زبر طه مطه مطه ها زبر ها ها زبر ها مطهى مطهى را زبر را را زبر را مطهرة مطهرة تا دو زبر تن تا دو زبر تن مطهرة مطهرة سين يا بش سوي سين يا بسوي يا زي يا زري سوي سوي را تا زبرت را تا زبرت سيرت سيرت يا ذال زبر يذ يا ذال زبيز ذال كاف زبر ذك ذال كاف زبزك يذك يذك كاف زبر كا كاف زبكة يذك يذكى را بشرو را بشو يذكر يذكر والناشطات والناشطات والنجم والنجم كورت كورت مطهرة مطهرة سيرت سيرت يذكر يذكر لام زلي لام زلي يا دال زبيد يا دال زبيد دال با زبدب دال باء زبدب ليدب ليدب با زبربا باء زبربة ليدب ليدب را واو بشرو را واو بشو ليدبروا ليدبروا ذال را بشر ذال را بذر را يا زري را يا زري ذري ذري يا زبيا يا زبيا ذرية ذرية تا زبرتا تا زبتا ذرية ذرية ها الٹا پیش ہو ها الٹا پیش ہو ذريته ذريته ميم زا پیش مز ميم زا پیش مز زا ميم زبزم زا ميم زبزم مزم مزم ميم زيرمي ميم زرمي مزمي مزمي لام پیشلو لام پیشلو مزملو مزملو ميم دال پیش مد ميم دال پیش مد دال ثا زبردث دال ثا زبدث مدث مدث ثا زرثي ثا ذرثي مدثي مدثي را بشرو را پیشو مدثر مدثر عين زبرعة عين زبعة لام نون زبرلن لام نون زبلن علن علن نون زبرنا نون زبنا علن علن با يا زربي با يا زربي على النبي على النبي يا زري يا زري على النبي على النبي يا سين زبيس يا سين زبيس سين ميم زبسم سين ميم زبسم يسم يسم ميم زبرما ميم
زبما यस्सम यस्सम्मा आइन वाव पेश ऊ عين واو بشعو यस्समउ يسمعو नून ज़बरना نون زبنا यस्समऊन يسمعون लियद्दब्बरू ليدبروا ذريته ذريته मुज़म्मिल مزمل मुद्दस्सिर مدثر على النبي على النبي यस्समऊन। يسمعون। अगर हमारी इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं।